मीमा, आपने जिक्र किया रिसर्चेस का, आपने सेमिनार्स का भी जिक्र किया, और आप एजुकेशन से भी वाबस्ता हैं काफ़ी अरसे से. कुछ ऐसी नेशनल या इंटरनेशनल रिसर्चेस हैं जो, या प्रैक्टिसेस जो अभी तक तो हम तो इनकॉर्पोरेट नहीं कर पाए, लेकिन क्या ऐसी हैं जिनको इन केस ऑफ इमरजेंसीज हम इम्प्लीमेंट करके इमरजेंसी सिचुएशन को अच्छे तरीके से टैकल कर सकते हैं? बिल्कुल हैं, बिल्कुल हैं. अब जैसे पढ़ाई की अगर हम खाली बात करें तो उसके मॉडल्स जो हैं वो हमारे पास खुद भी हैं. जो रेडियो एजुकेशन, डिस्टेंस एजुकेशन के कहानियों के थ्रू वो सारी चीज़ें मौजूद हैं. टीवी प्रोग्राम्स इन सब मौजूद हैं जो कि आप अप्लाई कर सकते हैं. रेडियो अभी जो है वहाँ पर टीवी नहीं चल रहा है, रेडियो मौजूद है और फोन्स भी मौजूद हैं और लोग सुन रहे हैं. एफएम प्रोग्रामिंग क्यों नहीं हम बच्चों की शुरू कर देते हैं? व्हाई कांट वी मेक दैट अ सेंट्रल, जो भी एक प्लेस है स्कूल की अभी कोई बची हुई है, कोई भी इमारत बची है, गवर्नमेंट का ऑफिस बचा है, वहां पर स्कूल तो नहीं मौजूद, अग्रीड, ठीक है, वहां पर आप सेंट्रल एक कैंप नुमा एजुकेशन का वन रूम वो खोल सकते हैं जिसमें आप मल्टी एज मल्टी ग्रुप जो है वो पढ़ा सकते हैं, उनको स्किल्स करा सकते हैं. यू कैन यूज ऑडियो विजुअल स्किल्स ओवर देयर, राइट. बट मोर देन दैट, हमारे पास जब ये अर्थक्वेक आया था तो उसके बाद इतना मटेरियल बना था, मैनुअल्स, टीचर्स मैनुअल्स, सैलाब के बारे में वो, और जब ये 2011 के फ्लड्स भी आए थे, सैलाब के बारे में क्या वो करना है, स्टॉक फाइल्स कहाँ रखने हैं, पहला रिस्पॉन्स क्या होना है, बच्चों के लिए, टीचर्स के लिए, सबके लिए. तो वो उसके बड़े बड़े पोस्टर्स भी जो है वो हर जगह लगे थे. एक साल के बाद जाकर हम इवैल्यूएशन कर रहे थे तो पता नहीं हमारे पास फिगर्स ऐसे आती हैं 74,000 टीचर्स को ट्रेन कर दिया है. मर्द टीचर्स को अलग, खवातीन टीचर्स को अलग. एक साल के बाद मैं जाकर इवैल्यूएशन कर रही थी सिंध के अंदर और कश्मीर के अंदर. मैंने 2007 में चारों डिस्ट्रिक्ट्स में टीचर्स को एक लफ्ज ट्रेनिंग का याद नहीं. एंड आई एम नॉट एग्जैजरेटिंग. I was actually expecting that. मुझे लग रहा था कि आप यही कहने वाली हैं. और उसमें मर्सी कोर, यूएसएआईटी, एरा, यूनिसेफ, यूनेस्को, यूएनएचसीआर, यू नेम इट, आईटीए, आईडी, आगा खान, टर्किश एड, यू नेम इट. Pretty much everybody under the sun conducted those training sessions and not a word was remembered. ठीक है? What did the teachers remember? Teachers remembered, बच्चे remembered जब उनके को engage करके उनसे बातचीत की थी. तो जो टर्की से there was this institution, a friend in need करके कोई था जो फर्स्ट रिस्पॉन्स DRR का देते थे. उन्होंने आकर उनको कहानियां सुनाई थी, उनको इंगेज किया था, उनको इमोशनल वेलबींग पे काम किया था. That's what they remember. They did not remember. So it's telling, right? So right now what we need is, we need to prepare this whole military of peer educators, child to child वो अप्रोच के लिए लेकर, ताकि वो जाएं और कनेक्ट करें. इस वक्त सबसे पहले उनको दिलासत तसल्ली की जरूरत है. फिर आप उनकी जिंदगी में स्ट्रक्चर लेकर आए, थोड़ा उनका इमोशनल सेंस. हमारे पास दो एक्सट्रीम्स हैं. या तो हम बिल्कुल ही यूएन और बाहर से कॉपी पेस्ट के मॉडल्स लेते हैं और हम उनसे वी नो ऑफेंस, वी स्टार्ट आस्किंग देम इनमेन क्वेश्चंस. फियर फैक्टर को कैसे इंगेज करें, उसको कैसे कंस्ट्रक्टिवली यूज करें, वहां पर मिट्टी मौजूद है, उससे गेम्स कैसे करवा लें, खेल लें, इंगेज कर लें. नहीं, अभी कहाँ पर वो चले जाएंगे. दूसरी एक्सट्रीम क्या है कि क्लासरूम के अंदर बंद करके या कहीं पे बंद करके सबक पढ़ो, लिखो, अलिफ बे. नॉट इंटरेस्टेड राइट नाउ.
Can we just picture, can we just imagine for 1 minute کہ ان کی سچویشن کیا ہے؟ تو ماڈلس بہت سارے ہیں. دیر آر ٹول کٹس اویلیبل. واٹر پیوریفیکیشن کی سمپل بچوں کیسے انگیج ہو کر واٹر پیوریفائی کریں اس کی ٹول کٹس UN نے ہی بنا کر رکھی ہوئی ایمرجنسی رسپانس میں. آپ کو فنگرس 5 فنگرس کے 5 F's کا وہ ہے کہ آپ کا یہ سارے جو واٹر بورن ڈیزیزز ہیں وہ کیسے اسپریڈ ہوتے ہیں. سو کلین یور فنگرز, کیپ اوے فرام فلائز, اس طرح کر کے. اس کا اردو ورژن بھی ہے, اس کا سندھی ورژن بھی تیار ہوا ہوا ہے. اٹس پٹ اپ آن ویب سائٹس, اٹس ناٹ میڈ اویلیبل ٹو دا پیپل. تو وہ چیزیں وہاں تک پہنچانے کی ضرورت ہے. میرا خیال ہے ماڈلس بہت ہیں, کام بہت ہے, ریسرچ بہت ہے. وی نیڈ بیٹری آف پیپل, وی نیڈ one person or one institution. NCOC type ایک سچویشن ایک وہ کریں. PDMAs are flawed, very badly flawed. تمام منسٹریز اپنی بیوروکریسی کا چکر چھوڑ کر اس وقت we have a lot of workforce available. ہر ڈپارٹمنٹ کے اندر 4 5 DOs ہیں. آپ کی ایجوکیشن سیکٹر کے اندر ملٹری سے بڑا ایجوکیشن سیکٹر ہے بھائی. 7 لاکھ کے 8 لاکھ ٹیچرز ہیں, مرد اور عورتیں. SMC ممبرز الگ ہیں, پرائیویٹ ٹیچرز الگ ہیں. ان کو کوئی موبلائز تو کرے سب لوگ. سو ون آف دا پیپل دیٹ آئی واز انٹرویوئنگ said کہ گورنمنٹ کا ایجوکیشن رسپانس ایز آئی واز ٹاکنگ اباؤٹ کووڈ اینڈ ڈیزاسٹر اینڈ آل آف اٹ, اس ایڈ کہ دیکھیں گورنمنٹ کے سسٹم پر تو کان پہ جو نہیں رہتا, کیونکہ گورنمنٹ امپلائمنٹ ایکسچینج ہے. ان کی نوکریاں انٹیکٹ ہیں, ان کو پیسے ملتے رہیں گے. وہ پڑھائیں نہیں پڑھائیں, پینشن بھی پکی, نوکری بھی پکی, کام تو وہ کرنا ویسے ہی نہیں ہے. پرائیویٹ سیکٹر ٹیچرز ان فیکٹ کراچی ہو چاہے رورل ایریاز ہوں پاکستان کے کسی بھی حصے میں, وہ پینڈیمک میں بھی بہت بری طرح افیکٹ ہوئی تھی. they did double the work, they were harassed. ان کو سائبر بلینگ بہت ہوئی تھی ان کے ساتھ, خاص طور پہ your HEP schools kids did a lot of cyber bullying. بات باہر نہیں آتی مگر ہوئی بہت شدید ہے. اور ابھی رورل ایریاز کے اندر پھر پرائیویٹ سیکٹر کی جو ٹیچرز ہیں وہ سب سے بری طرح افیکٹ ہوئی ہیں. تو ریسورسز بہت ہیں. دا پوائنٹ از کہ آپ اسے چینلائز نہیں کر رہے. چینلائز کیوں نہیں کر رہے؟ کیونکہ سوچ کا فقدان ہے. سوچ کا فقدان کیوں ہے؟ کیونکہ کبھی بیٹھ کر بات تو کرو. وہی رٹ میں پھنسے رہو گے تو نہیں تو سمجھ میں آئے گا. بات کریں گے تو ڈیفیکلٹ کویسچن نہیں پوچھیں گے. کیا کریں؟ بالکل ٹھیک. تھینک یو ویری مچ. آئی مین آپ دونوں کے ساتھ بات کر کے ایک تو انفارمیشن بڑی اچھی ملی, بٹ سم ویری ہارڈ ہٹنگ فیکٹس. مطلب خیال بالکل پہلے دور دور تک تھا, بٹ آپ سمجھ آئیے کہ واقعی دیز چیلنجز آر فار مور ورس دین وی ایکچولی تھنک دے آر. اسی کے ساتھ شکریہ کے ساتھ آپ دونوں کے ٹائم کا ایپیسوڈ کا اختتام کریں گے. تھینک یو ویری مچ اینڈ ٹیک گڈ کیئر آف یور سیلف. جی ویورز, آپ سن رہے تھے ہماری گفتگو امیمہ سعید اور یاسر حسین کے ساتھ. ہم اپنی اگلی ایپیسوڈ میں کچھ نئے ایکسپرٹس کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. ہمارا پروگرام لیٹس ٹاک ایجوکیشن دیکھتے رہیے. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.